खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, ईरान ने इसराइल पर बड़ा हमला कर दिया है जिसमें 5 इसराइली फौजी जहन्नुम वासिल हो चुके हैं, जबकि दूसरी जानिब इसराइली मीडिया ने ईरान पर बड़ा इल्ज़ाम लगा दिया है, जिसके बाद खित्ते में नई जंग का आगाज हो गया है। ईरान का मौक़िफ़ है कि जनरल कासिम सुलेमानी की शहादत का बदला सख्त इक़दामात से लिया जाएगा और इसका निशाना होंगे इसराइल और अमेरिका। क्या ईरान बाकायदा तौर पर इसराइल के खिलाफ जंग करने जा रहा है? क्या चीन से हथियारों की खरीदारी इसी मकसद के तहत की जा रही है? मुस्तकबिल करीब में जनूबी एशियाई ममालिक क्या वाकई बड़ी जंग में झोंके जा सकते हैं? इन सब मौज़ूआत पर तफसीली बात करने से पहले हस्बे रिवायत चैनल पर नए शामिल होने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि पहले खोजी टीवी को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि आप हर खबर से बाखबर रह सकें। तो आइए चलते हैं मौजू के असल हिस्से की जानिब। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, लबनान में होने वाले खौफनाक धमाकों ने नया रुख इख्तियार कर लिया है। शक की सुई इसराइल पर ठहरने के बाद ईरान मुतहरक हो चुका है। लबनान में ईरानी हिमायत याफ्ता गिरोह हिजबुल्लाह को बड़ी कार्रवाई के आर्डर्स दे दिए गए हैं, जिसके बाद गुज़श्ता रोज हिजबुल्लाह लबनान ने सरहदी इलाके में कार्रवाई की। इसराइल और लबनान के सरहदी इलाकों में दिफाई पोजीशन पर मौजूद इसराइली फौजियों को हिजबुल्लाह लबनान ने निशाना बना डाला, जिसके नतीजे में 5 सयूनी फौजी जहन्नुम वासिल हुए और 13 जख्मी। इस कार्रवाई ने खित्ते में खूनी जंग के खदशात को उभारना शुरू कर दिया है, क्योंकि इसराइल भी जवाबी वार करने की कोशिशें कर रहा है। इसराइली मीडिया कहता है कि हिजबुल्लाह लबनान को ईरान से हिदायत दी जा रही हैं और ईरान की जानिब से असले की एक बड़ी खेप भी लबनान पहुंचा दी गई है। इसराइली हुकूमत आलमी दुनिया को गुमराह करने की कोशिश कर रही है कि ये असलहा इसराइल के खिलाफ इस्तेमाल किया जा रहा है, जबकि लबनान में होने वाले हालिया धमाकों की तहकीकात की जा रही है। लबनानी ज़राए भी इन धमाकों को बारूदी हमला करार दे रहे हैं। यही नहीं बल्कि ट्रंप समेत आलमी रहनुमा इस अजीबो गरीब वाक़े को सोची समझी प्लानिंग कह चुके हैं, जिसके बाद इसराइल, ईरान और लबनान के दरमियान कशीदगी बढ़ रही है। नाज़रीन ग्रामी, दूसरी जानिब एक इसराइली अखबार ने एतराफ़ किया है कि नफसियाती जंग में हिजबुल्लाह लबनान के सरबराह सैयद हसन नसरुल्लाह ने इसराइल पर फतह हासिल कर ली है। इसराइली हुकूमत ने गुज़श्ता हफ्ते से अब तक इसराइली फौज को मकबूजा फ़लस्तीन की शुमाली सरहद पर हिजबुल्लाह के हमले का जवाब देने के लिए अलर्ट रखा हुआ है, लेकिन हिजबुल्लाह ने इसराइली हुकूमत को नफसियाती जंग में धकेल दिया है और हिजबुल्लाह के सरबराह इस नफसियाती जंग में कामयाब हो गए। इसराइली अखबार का कहना है कि इसराइल की ये तमन्ना है कि हिजबुल्लाह उसकी तरफ कोई रॉकेट फायर ना करे, जबकि हिजबुल्लाह की धमकी अपनी जगह पर बरकरार है, जिसकी वजह से इसराइल नफसियाती जंग में मुब्तला हो चुका है। इस नफसियाती जंग से बाहर निकलने के लिए इसराइल ने एक और प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया है, जिसमें ईरान को निशाना बनाने की कोशिश की जा रही है। इसराइली हुकाम की जानिब से कहा जा रहा है कि ईरान के कहने पर हिजबुल्लाह लबनान के 4 खतरनाक जंगजू इसराइल में दाखिल हो चुके हैं और ये जंगजू इसराइलियों को निशाना बनाने की गरज से दाखिल हुए हैं। इस दावे के बाद ईरान और इसराइल के दरमियान कशीदगी में शिद्दत आ चुकी है। इसराइल और ईरान के दरमियान हालिया कशीदगी उस वक्त बढ़ी जब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरानी जौहरी डील से अलहदगी इख्तियार की और साथ ही ईरान पर सख्त पाबंदियों का निफाज कर दिया। दूसरी जानिब इस आलमी जौहरी डील के यूरोपीय दस्तखत कुनिंदगान कोशिशों के बावजूद उन अमरीकी पाबंदियों का तोड़ निकालने में नाकाम दिखाई देते हैं। कहा जाता है कि इसराइल और ईरान के दरमियान तनाज़े की शुरुआत सन 1980 की दहाई में हुई, लेकिन सन 2003 से अमेरिका की इराक में फौजकशी के बाद से इसमें इजाफा हुआ। इराक से अमेरिकी फौज का इनखला सन 2011 में हुआ। तहम अभी तक मशरिक़ वुस्ता में हम आंगी और इत्तेफाक का फुकदान वाज़े तौर पर दिखाई देता है। प्यारे दोस्तों, यहाँ आपसे एक और अहम खबर भी शेयर करते चलें कि चंद दिन कबल लबनान के साथ मकबूजा फ़लस्तीन की सरहद पर वाक़े शुबा खेतों में एक हैरान कुन वाक़या रूनुमा हुआ। ये वाक़या इसराइली आर्मी के माथे पर एक दाग बन चुका है। वाक़या कुछ यूं है कि इसराइली आर्मी ने गलती से अपने ही अफराद को निशाना बना डाला। गुज़श्ता हफ्ते शाम के दारुल हुकूमत दमिश्क में इसराइल के फ़िज़ाई हमले में हिजबुल्लाह लबनान के एक आला कमांडर अली कमाल मोहसिन शहीद हो गए, जिसके बाद हिजबुल्लाह ने इसराइल से बदला लेने का ऐलान कर दिया। इस ऐलान के बाद इसराइली आर्मी को हाई अलर्ट कर दिया गया था। लबनान की सरहद के करीब शोबा के खेतों में गश्त करने वाली एक इसराइली यूनिट को यूं महसूस हुआ कि गोया हिजबुल्लाह लबनान के कमांडोज ने उन पर हमला कर दिया है, जिस पर उन्होंने भुखलाकर फायरिंग और गोलाबारी शुरू कर दी। लेकिन हकीकत ये थी
کہ انہوں نے بھکلاہٹ میں اپنے ہی فوجیوں کو نشانہ بنا ڈالا۔ اب انہوں نے شرمندگی سے بچنے کے لیے یہ خبر اڑائی کہ اسرائیلی آرمی نے حزب اللہ لبنان کا کمانڈو ایکشن ناکام بنا دیا ہے۔ جب ان سے ثبوت کے طور پر جھڑپ میں مارے جانے والے افراد کی تصاویر کا مطالبہ کیا گیا تو ان کا کہنا تھا کہ زندہ بچنے والے حزب اللہ کے کمانڈوز اپنے ساتھیوں کی لاشیں اپنے ساتھ واپس لے گئے ہیں۔ ایسی خبریں بھی موصول ہوئی ہیں کہ اس فائرنگ اور گولہ باری میں اسرائیلی آرمی نے اپنے ہی 10 فوجی ہلاک اور متعدد زخمی کر دیے ہیں۔ واقعے کے کچھ دیر بعد حزب اللہ لبنان نے اپنے سرکاری بیانات میں واضح کیا کہ انہوں نے مقبوضہ فلسطین کے اندر کوئی کارروائی انجام نہیں دی اور ان کا کوئی مجاہد زخمی یا شہید نہیں ہوا۔ کھوجی ٹی وی کے معزز دوستو، حزب اللہ لبنان نے اس واقعے پر 2 قسم کی حکمت عملی اپنائی، ایک اسٹریٹجک خاموشی اور دوسری بامقصد ابہام پر مبنی تھی۔ حزب اللہ لبنان کی جانب سے اس واقعے کے بارے میں کچھ مدت کے لیے خاموشی اختیار کیے جانا اسرائیلیوں کے لیے دھمکی سے زیادہ دردناک تھا۔ اس خاموشی نے صہیونی قوت کو شدید قسم کے وہم کا شکار کر دیا، جس کے نتیجے میں اس کا خوف و ہراس اپنے عروج تک جا پہنچا۔ اس واقعے کے دوران اسرائیلی فوجیوں نے اپنی طاقت کا مظاہرہ کرنے کی کوشش کی، لیکن بعد میں معلوم ہوا کہ وہ آپس میں لڑنے میں مصروف تھے۔ اس دوران حزب اللہ لبنان نے مکمل طور پر خاموشی اختیار کر رکھی تھی۔ یوں حزب اللہ لبنان نے ایک بھی گولی چلائے بغیر محض اسٹریٹجک خاموشی اور بامقصد ابہام کے ذریعے شعبہ کھیتوں میں بڑی کامیابی حاصل کی۔ حقیقت یہ بھی ہے کہ اسرائیل کی غاصب صہیونی قوت حزب اللہ لبنان سے اس قدر خوفزدہ ہو چکی ہے کہ نہ صرف حزب اللہ کے مجاہدین بلکہ مجاہدین کے سائے سے بھی وحشت زدہ ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اسرائیلی فوجی مجاہدین کی موجودگی کا وہم و گمان کر کے بھی گولہ باری اور فائرنگ کا آغاز کر دیتے ہیں۔ تاریخ میں یہ حقیقت لکھی جائے گی کہ ایسے احمق بھی تھے جو خوف کا شکار ہو کر میدان جنگ میں اترتے تھے اور فرضی دشمن کے خلاف کارروائی انجام دیتے تھے۔ گویا اسرائیل حزب اللہ لبنان سے خوفزدہ ہو کر خودکشی پر اتر آیا ہے۔ دوسری جانب حزب اللہ لبنان نے اعلان کیا ہے کہ وہ دمشق میں شہید ہونے والے اپنے فوجی کمانڈر کا بدلہ لے کر رہے گی۔ حزب اللہ کی جانب سے جاری کردہ بیانیے میں کہا گیا کہ ہم اپنے شہید کمانڈر کا بدلہ ضرور لیں گے، لہٰذا غلطی سے اپنے ہی فوجی مارنے اور زخمی کرنے کے باوجود اسرائیل کی سیکیورٹی فورسز بدستور ہائی الرٹ ہیں۔ خود اسرائیل بھی اچھی طرح جانتا ہے کہ حزب اللہ لبنان جس اقدام کا اعلان کرتی ہے اسے انجام دے کر رہتی ہے۔ ناظرین گرامی، چند سال قبل حزب اللہ لبنان کے سیکرٹری جنرل سید حسن نصر اللہ نے اعلان کیا تھا کہ ہم نے اپنی دفاعی حکمت عملی میں تبدیلی کی ہے اور آج کے بعد اسرائیل کی غاصب حکومت اور آرمی دنیا کے جس حصے میں بھی ہمارے خلاف کسی قسم کا دہشت گردانہ اقدام انجام دے گی، ہم اس کا منہ توڑ جواب دیں گے۔ لہٰذا ماضی میں بھی حزب اللہ لبنان اپنے اعلیٰ سطح کمانڈوز کی شہادت کا اعلانیہ بدلہ لیتی آئی ہے۔ شبہ کے کھیت مقبوضہ فلسطین اور لبنان کی سرحد پر واقع ہے۔ یہ علاقہ در حقیقت لبنان کی سرزمین کا حصہ ہے جس پر اسرائیل نے غاصبانہ قبضہ جما رکھا ہے، ایسے ہی جیسے اسرائیل نے شام کے علاقے گولان ہائٹس پر غاصبانہ قبضہ کر رکھا ہے۔ حزب اللہ لبنان نے اس عزم کا اظہار کر رکھا ہے کہ جب تک لبنان کی خاک کا ایک چپا بھی غاصب صہیونی قوت کے قبضے میں ہے، یہ تنظیم اپنی مسلح جدوجہد جاری رکھے گی۔ حزب اللہ لبنان نے اعلان کیا ہے کہ وہ شہید علی کمال محسن کے خون کا بدلہ لینے کے لیے مناسب وقت اور جگہ کا انتخاب خود کرے گی۔ اسرائیلی حکمرانوں کے خوف اور وحشت کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ وہ حزب اللہ لبنان کی ممکنہ انتقامی کارروائی کے وقت جگہ اور نوعیت سے لا علم ہے۔ ایسے میں وہ تمام تر الزامات ایران پر تھوپنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اسرائیل حزب اللہ کی تمام کارروائیوں کو ایران سے جوڑ کر اپنا غصہ ٹھنڈا کر رہا ہے۔ ایران اور اسرائیل کے سفارتی اور دفاعی حکام کے درمیان اس وقت شدید بیان بازی کا سلسلہ جاری ہے، لیکن کسی جانب سے بھی براہ راست جنگ کی بات نہیں کی گئی۔ انہی بیانات کی وجہ سے کشیدگی میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے اور صورتحال خراب سے خراب تر ہوتی جا رہی ہے، جو کہ زمینی جنگ کی جانب اشارہ کر رہی ہے۔ انٹرنیشنل کرائسس گروپ کے ایرانی امور کے ماہر علی وائز کا خیال ہے کہ اس تنازع کی سمت اب صرف یک رخی ہو کر رہ گئی ہے اور یہ شدید سے شدید تر ہوتا جائے گا۔ وائز کے مطابق اس کا امکان ہے کہ غلط انداز فریقین کو براہ راست ٹکراؤ کی جانب لے جائے، یعنی اسرائیل ایران جنگ کسی صورت ٹلتی ہوئی نظر نہیں آ رہی۔ پیارے دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ہمیشہ کی طرح ہم پر امید ہیں کہ آج کی اس ویڈیو نے بھی آپ کو کافی اپڈیٹ کیا ہوگا۔ ویڈیو واقعی اچھی لگے تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ جلدی حاضر ہوتے ہیں کچھ نئی تازہ اپڈیٹس کے ساتھ، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔
اللہ نگہبان.